रब कायनात ने फरमाया कुल या अय्युहन्नास, ऐ मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जुबान मुबारक दे नाल ऐलान फरमा दियो। ऐ मेरे प्यारे हबीब अपनी जुबान मुकद्दस दे नाल इस गल दा लोगां तक पैगाम पहुंचा दियो। फरमाया या अय्युहन्नास, ऐ कायनात विच रहने वाले लोगो, जिथे जिथे कोई इंसान रह रहा है, अल्लाह करीम ने महबूब पाक अलैहिस्सलातो वस्सलाम दे ज़बान दे विच उस इंसान नु मुखातब फरमाया है कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी कायनात दे लोगां नु की फरमाया है। अल्लाह पाक ने महबूब दी ज़ुबान दे विच ऐलान करवा के फरमाया, महबूब तुसी फरमा दो, ऐ लोगो पहले नबी आए, किसी ने अपनी कौम नु खिताब कीता, किसी ने अपने रियासत दे लोगां नु खिताब फरमाया है, किसी पैगंबर ने चंद लोगां तक अपना पैगाम पहुंचाया है, तौहीद दियां गल्लां कीतियां ने। जिसले वारी आ गई रसूलां दे सरदार दी, अल्लाह पाक ने ये नहीं फरमाया ऐ चंद लोगो, ऐ फलाने मुल्क वाले हो, अल्लाह पाक ने फरमाया कुल या अय्युहन्नास, ऐ कायनात दे सारे लोगो, जेड़े पैदा हो चुके हो ओ भी, जेड़े मौजूद हो ओ भी, जेड़े आने वाले हो भी, जेड़े क़यामत दी सुबह तक पैदा होने वाले सारे लोगों की ऐलान है, इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीला, ऐ कायनात विच रहने वाले लोगों, मैं तुहाडे सारियां वल रसूल बन के आए हैं, ते अल्लाह दा रसूल बन के आए हैं, अल्लाह दा मुकर्रब बन के आए हैं। हालांकि नाज विच सारे लोग ही शामिल ने, मगर जमिया अल्लाह पाक ने ये मजीद ताकीद ला के ते दसिया है, कोई एक बंदा भी नहीं कि जिदे वल मेरे हबीब रसूल ना बन के आए हो। अल्लाह ने सारी कायनात दे लोगां वल हजूर अलैहिस्सलाम नो नबी ते रसूल बना के भेजे है। पहले नबी आंदे रहे, अपना अपना पैगाम पहुंचाते रहे, फिर दुनिया तो तशरीफ ले जाते रहे। सारे नबिया ने अपने अपने रब ताला दे ये पैगाम नो पहुंचाया है, अपने रब दे पैगाम नो हर नबी ने अपने दौर में पहुंचाया है। ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अल्लाह दा पैगाम ही पहुंचाया है, नले अल्लाह दी वहदानियत दा सबक दिता है, नले अल्लाह दे प्यारे हबीब महबूब किबरिया दो जहां दे वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान कीता, या अय्युहन्नास, ऐ सारे लोग, इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीला, मैं तुहाडे सारे वाल अल्लाह दा रसूल बन के तशरीफ ले आए हैं। हजूर अलैहिस्सलातो वस्सलाम दी रिसालत दे नाल तमाम अंबियाई कराम अलैहिम अजमाइन दे अहकाम मनसूख हो गए, सारियां आसमानी किताबां दे हुक्म मनसूख हो गए। हुण क़यामत तक चलनी है ते कुरान पाक दी तालीम चलनी है, कुरान पाक दा निज़ाम चलना है। क़यामत तक, क़यामत दी सुबह तक ए कुरान पाक दे अहकाम नाफिज रहणगे ते मुसलमान हुक्मरान उन्हां दी जिम्मेदारी है वो अपनियां सियासत छड़ के, वो अपनियां गल्लां छड़ के, अपने झूठ फराड छड़ के कुरान वाल आ जान। जदों कुरान वाल आणगे फिर उन्हां बादशाहां दे भी, उन्हां सुल्तानां दे भी दुनिया दे अंदर चर्चे होणगे। जिन्हों अल्लाह ने इक्तदार दिता, जिन्हों अल्लाह पाक ने हुकूमत अता फरमाई, फिर उन्हें अपनी हुकूमत इस्लाम दी गल कोई नहीं कीती। क़यामत वाले दिन उस हुक्मरान को पूछा जाएगा, तेनों
میں اقتدار دیتا قرآن نافذ کرن دی تینو طاقت عطا فرمائی تو اس طاقت نو کیویں استعمال کیتا ہے حکمراناں کولوں وی پوچھیا جائے گا تے جڑی عوام سیاست داناں دے پیچھے لگی ہوئی ہے اس عوام کولوں وی پوچھیا جائے گا تساں اسلام دے نافذ کرن چ کی کردار ادا کیتا ہے اللہ غنی میرے عزیز بھائیو بزرگو ذرا توجہ فرما لینا اے سارے جننے بھی بادشاہ نے اے سارے میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے نوکر چاکر نے اے جننے بھی دنیا دے بادشاہ نے میرے حضور علیہ السلام دے جوڑیاں مبارکاں دے نال جڑے ذرے لگے نے اے سارے بادشاہ ایک ذرے دے برابر بھی نہیں ہو سکتے اے جنیاں حکومتاں نے جننے بڑے بڑے محلہ چ رہن والے صدر تے وزیر اعظم نے انہاں دی حیثیت میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے جوڑیاں مبارکاں دے نال جڑا ایک ذرہ لگا ہے او دے برابر بھی نہیں ہو سکتی تے اللہ پاک نے محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا محبوب فرما دیو قرآن بھی قیامت تک نظام دیندا رہے گا تے میری نبوت دا سکہ تے رسالت دا آفتاب بھی قیامت تک چمکدا رہے گا سارے نبی آئے اپنی اپنی نبوتاں دا دورانیہ گزار کے چلے گئے ہر نبی نے تکلیفاں اللہ دی وحدانیت پہچان دے اندر اے برداشت کیتیاں نے کسے نبی نو چیر دیتا گیا کسے نبی نو کچھ کر دیتا گیا انہیاں تکلیفاں آئیاں انبیاء کرام علیہ مجمعین نے بڑے بڑے اللہ دی راہ دے اندر مصائب و آلام برداشت کیتے تے سارے نالوں ود تکلیفاں اللہ کریم نے ساڈے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نو اے دتیاں نے اللہ دی راہ دے اندر کافراں نے کنیاں اذیتاں پہنچائیاں نے کافراں نے کنا برا سلوک کیتا ہے مکے والے نے کیویں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے رستے دے اندر کندے کھلارے نے سارے نبیاں نالوں ود درجہ اللہ نے ساڈے حضور نو عطا فرمایا تے اللہ دی راہ دے اندر محبوب علیہ السلام نے تکلیفاں سارے نالوں بہتیاں برداشت کیتیاں تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی زبان جو اللہ نے اعلان کروایا محبوب تسی فرما دیو کہ میں ساری کائنات دے لوگوں تواڈے اللہ دا رسول بن کے آ گئے ہیں نہ نوا کوئی نبی آنا ہے نہ نوا کوئی رسول آنا ہے قیامت تک حضور دی ختم نبوت دا ڈنکا ہی وجنا ہے تے جنہاں لوگاں نے حضور دی رسالت نو دل و جان دے نال من لیا نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی رسالت نو تسلیم کر لیا ایک لحاظ علی گل انبیاء سابقین اے تمنا کر دے رہے اے خواہشاں کر دے رہے اے طلب کر دے رہے کہ اسی نبی کریم علیہ السلام دی امت دے اندر کاش ہوندے اے انہاں دیاں طلباں حضور دی امت دیاں فضیلتاں ویکھ کے ہوندیاں رہیاں اللہ پاک نے کتنا کرم فرمایا جڑے اج بھی مسلمان دل و جان دے نال لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھدے نے خوش قسمت نہیں تے ہور کی نے انہاں دا اے کلمہ دل و جان دے نال پڑھنا اے ایویں تے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے نام اقدس تو جانا قربان کرواتے تیار نے کہ ایویں تے نہیں کہ جویں حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابہ کرام نے اپنی جانا حضور تو وار چھڑیاں اپنے بچیاں نو دین تو قربان کر دیتا اپنے مال چھڑ دیتے اپنی بیویاں نو حضور دے حکم دے مطابق چھڑ دیتا حضور علیہ السلام نے جو آرڈر فرمایا صحابہ کرام نے حضور دی اہل بیت نے عمل کر کے اے نمونہ بن کے دکھائے کہ لوگوں اگر گل مننی ہے سارے والا بہتی تے بہتا کردار اپنایا ہے تے حضور علیہ السلام دی آل نے اپنایا حضور دی اہل بیت نے اپنایا حضور دے پاک صحابہ نے اپنایا حضور دی پاک صحابیات نے اپنایا حضور دیاں بیٹیاں نے او کردار اپنایا جڑے کردار دی تعلیم مصطفیٰ نے عطا فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو اللہ نے سارے نبیاں تے رسولاں دا سردار بنا کے فرمایا ہے تے اے اعلان فرمایا انی رسول اللہ علیکم جمیعا میں تواڈے سارے والے رسول بن کے آ گیا وا تے ایک اور آیت وچ اللہ پاک نے حضور دی نبوت عامہ تے رسالت عامہ دا تذکرہ فرمایا وما ارسلناک الا
रहमतल लिल आलमीन। फरमाया प्यारे महबूब असी तुहानू सारे जहाना दे वास्ते रहमत बना के भेजिया है, तुहानू सारी कायनात दे लोगां दे वास्ते। जेड़ा जेड़ा जहान विच आंदा है, जेड़ी जेड़ी जहान दे अंदर चीज बनी है, अल्लाह ने फरमाया महबूब मैं उस दा रब हां ते तुसी उन्हां दे वास्ते रहमत हो। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दियां रहमतां दा हिस्सा जहान दी हर चीज नू पहुंच रहा है, नबातात नू भी पहुंच रहा है, शजरां नू भी पहुंच रहा है ते हजरां नू भी पहुंच रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी रिसालत दा नफा जिहड़ा है वो हर एक तक मुफीद है, हर एक नू पहुंच रहा है। अगर जिंदगी मिली है ते मुस्तफा दी रहमत दा सदका मिली है। ये जड़ियां सानू नेमतां मिल रही ने, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी रहमत दा सदका नेमतां मिल रही ने। ये जो कुछ सानू खाण वास्ते मिलदा है हजूर दी रहमत दा सदका मिल रहा है। ये जो कुछ पहनन वास्ते मिल रहा है ये सारा हजूर अलैहिस्सलाम दी रहमत दा नफा हासिल हो रहा है। हजूर नू अल्लाह पाक ने रहमत बनाया है ते सारी कायनात नू इस रहमत दा फायदा पहुंच रहा है। मेरे अजीज़ां ने गिरामी अज बाप कमाउंदा है ते औलाद नू फायदा हुंदा है, बीवी नू फायदा हुंदा है, बेटियां नू फायदा हुंदा है। ते बाप कोई दुनिया दे अंदर किवें दा माल कमाउंदे है, दिन राती अपना किचन चलाउण वास्ते मेहनतां करदा है, कोई झूठ बोलदा है, कोई फराड करदा है, कोई हलाल काम करदा है कि मेरे घर दा सिस्टम बेहतर चलदा रहे। ये ते हर बंदा अपने घर नू चलाउण वास्ते अपनी अपनी हिम्मत दे मुताबिक कमाई कर रहा है। ते मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दी ओ हस्ती है कि जिन्हां दा फायदा हर जिंदा इंसान नू भी हो रहा है, जानवरां नू भी हो रहा है, परिंदियां नू भी हो रहा है। ए जेड़े परिंदे पर उड़ के जांदे ने, हवावां दे अंदर उड़दे फिरदे ने, ये जहाज जेड़े एक मुल्क तो दूसरे मुल्क तक जांदे ने, सारियां नू मेरे मुस्तफा दी रहमत दा फायदा मिल रहा है। हजूर सारे दे वास्ते रहमत बन के तशरीफ ले आए ने, सारी कायनात दे वास्ते नबी बन के आए ने। हजूर सारे दे वास्ते रसूल बन के तशरीफ ले आए ने। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो वड्डा कायनात दे अंदर मखलूक विचों कोई नहीं, सारे नबी भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे ताबे ने। आदम अलैहिस्सलाम तो लेके ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम तक हजूर अलैहिस्सलाम दे सारे नबी ताबे ने। मस्जिद अक्सा दे अंदर रब ने सारे नबियां ते रसूलां नू इकट्ठा करके हजूर नू इमाम बना के ते पिछे उन्हां नू नमाज़ां पढ़ा के सारे नबियां नू हजूर दी इमामत दे अंदर इकट्ठा करके दसिया ए कायनात दे लोगो ए ओ सोना है जेड़ा सारी कायनात वास्ते रहमत बन के आया है। यो प्यारा महबूब है जड़ा सारी कायनात नू फायदा पहुंचा रहा है, सारी कायनात नू नफा पहुंचा रहा है, सारी कायनात दी मुश्किल कुशाई फरमा रहा है, सारी कायनात दे वास्ते रहमतां बखेर रहा है। यो प्यारे महबूब ने अल्लाह पाक ने एक होर आयत करीमा च फरमाया वल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिही व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा। अल्लाह दी जात होए जिन्हें अपना सोना रसूल भेजिया ताकि मेरा महबूब आप भी गालिब हो जाए, आप दा दीन भी जेड़ा है गालिब हो जाए। इस दीन दे गलबे नो मिटाउण वास्ते यहूदियां ने पूरा जोर मारे है और ईसाइयां ने भी, सिखा ते हिंदुआ ने भी, सारे मजहबां वाले लोगों ने पूरा ढिल मारे है। ये मुसलमान कमजोर कर दिते जान, मुसलमाना नो फहाशी उरियानी दे के, बुराई दे के, नवे नवे चगमे दे के इन्हों कमजोर किया जाए। मगर अल्लाह ने फरमाया महबूब मैं तुहानू इस वास्ते भेजिया तुहाडा दीन गालिब रहना है। तुहाडे दीन दियां बुलंदियां अज हर घर दे अंदर बदकारी ते बेहयाई दे अड्डे बने हुए ने। मोबाइल असां अपनी जेबां विच पाए हुए ने, इन्हां मोबाइलां दे उत्ते कंजरखाने चल रहे ने, फहाशी चल रही है, जिनाकारी चल रही है, बदकारी चल रही है, गाने चल रहे ने, झूठ चल रहा है, फराड चल रहा है, दीन दी मुखालफत चल रही है। मगर ओ वक्त आउण वाला है जदों दीन ने गालिब आ जाना है। ईसाई जिन्ना मर्दी ढिल मार लैन, ये यहूदी जिन्नियां मर्दी कोशिशां
کر لین اے قادیانی مرزائی جنہ مرضی زور لا لین کہ مدینے دے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم دے منن والیاں نو پیسیاں دے چگمیاں دے نال تنخواہاں وداؤن دے سلسلے دے نال انہاں نو کمزور کر کے اسی اپنے وال لا لئیے لیکن اے چند لوگ ہو جان گے مگر آخر کار اللہ دا قرآن دا حکم سچا ہون والا ہے تے دین غالب آ جائے گا دین دیاں بلندیاں ہون گیا حتیٰ کہ ہر گھر تک دین دا پیغام پہنچے گا اسے دین دے پیغام نو کمزور کرنے واسطے قادیانیاں نو انگریزاں نے کھڑا کیتا مرزا قادیانی نو ذلی بروزی نبی دا کدی مجتہد دا کدی کوئی لباس پوا کے انہاں نے مسلماناں نو کمزور کرن دی کوشش کیتی آخر کار اللہ دا دین سچا ہے اللہ دا دین غالب ہو کے رہے گا اللہ دا دین غلبہ دے اندر آئے گا اور مشرق تو لے کے مغرب تک شمال تو لے کے جنوب تک مصطفیٰ دی نبوت دا ڈنکا وجے گا حضور دی رسالت دا پھریرا لہرائے گا آسمانہ دا سورج جڑا سویرے چڑھ دے شام نو غروب ہو جاندے مگر مصطفیٰ دی نبوت اور رسالت دا سورج آمینہ دے گھر چڑھے آئے عبداللہ دے لال دا چڑھے آئے تے قیامت تک چڑھے آئی رہنا ہے اے حضور دی نبوت دا سکہ جڑا چل دے تے چل دا ہی رہنا ہے حضور علیہ السلام دی اپوزٹ اللہ نے بننی کوئی نہیں دیتی حضور علیہ السلام دے مد مقابل اللہ نے کسی نو آنے نہیں دیتا اس واسطے رب اپنی وحدانیت وچ یکتا ہے مصطفیٰ اپنی نبوت تے رسالت وچ یکتا ہے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین سنت پڑھنے والے حضرات سنت ادا فرمائیں